इनके दीन को कायम करो, दीन में तफरके में मुब्तला ना हो जाओ। अब मौजूदा दौर में इन त्योहारों का या इस तरह की एक्टिविटीज़ का रास्ता रोकने के लिए हमारे लोगों ने जो तरीके इख्तियार किए हैं कि जी इसको साबित कर दो कि ये हदीस के ख़िलाफ़ है, कुरान के ख़िलाफ़ है, ये हमारी तहज़ीब के ख़िलाफ़ है और ये हराम है, ये इस तरह है। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हो रही हैं जो हराम है। सूद हराम है, बहुत बड़ा हराम है, बेहयाई बुरी शय है, वैलेंटाइन डे भी गैर इस्लामी रस्म है और न मालूम क्या क्या। आपकी 33% ख़वातीन तो कानून साजी करके तो असम्बली में बैठी हुई हैं और ये वहाँ पे इख्तिलात मर्द व ज़न वो भी सब कुछ हो रहा है। फिर जो कुछ आपके टेलीविज़न दिखा रहे हैं और फिर इंटरनेट है और फेसबुक है, मोबाइल है, तो बुराई का एक सैलाब है जो हर तरफ से आपके ऊपर हमलावर है। आप कहाँ कहाँ जाकर ये फतवों के ज़रिए से जो है वो बंद बानेंगे और आपके फतवों की अब कदर कीमत भी क्या है, कौन उन्हें घास डालता है। और वैसे भी जब जज्बात अपनी जोलानी पे हों तो फतवे कौन देखते हैं। तो बात असल में ये है कि इसका हल जो असली हल है वो ये है कि आप जिस तहज़ीब की चाहते हैं कि इशाअत हो, आम हो, फैले और उसके रास्ते की रुकावटों को दूर करना चाहते हैं, पहले उसका एक मुकम्मल मॉडल तो अपने यहाँ कायम करके दुनिया को दिखाए ना। वो मॉडल है एक इस्लाम, जैसे मदीने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत कायम कर दी जिसका कोई पहलू ऐसा नहीं है कि जिसमें कोई गैर इस्लामी शय दरअंदाज हो सकती हो। जब तक आप ये ढाल इख्तियार नहीं करेंगे, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमीर जो है वो ढाल है, वो रियासत ढाल है आपकी, वो हुकूमत आपकी ढाल है जो उन उसूलों पर कायम हो कि जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम करके मदीने में दिखाई थी। तो ये रियासत जब तक आप नहीं बनाते, इसके लिए जिद्दोजहद नहीं करते, तो ये सुनारों की खुट से आप ये मसाइल हल नहीं कर सकते। आप देख रहे हैं कि बुराई फैल रही है, आपकी तबलीग बढ़ रही है, आप बहुत आगे फैला रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन जहाँ तक बुराई का ताल्लुक है वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं। आपकी तो एक एक करके हो रहा है काम, वो ज़रबें खा के हो रहा है काम। तो यहाँ पे मसला ये है कि आपको एक नुक्ते पर फोकस करना होगा और वो नुक्ता ये है कि हमने इस्लामी हुकूमत कायम करनी है। वो इस्लामी हुकूमत अगर कायम हो जाए तो उसके नतीजे में फिर ये होगा कि आप एक बेहतर पोजीशन में आ जाएंगे। एक तो अपनी तहज़ीब की आप बेहतर तौर पर उसको आश्कारा भी करने की पोजीशन में होंगे और दूसरा ये कि इस तरह की चीज़ों के ऐसे फितनों का रास्ता आप स्टेट की ताकत से रोकने के काबिल बनेंगे। ये नहीं तो आप इस तहज़ीब के आगे बंद नहीं बन सकते। आपने ये ग्लोबल है और ये पूरी दुनिया में फैलेगी। इसके आगे जो दीवार चीन या सद्दे ज़ुल्करनैन कायम करने की ज़रूरत है वो हुकूमत है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम करके दिखाई थी। अल्लामा इकबाल ने इस खैर और शर की कशमकश के हवाले से बड़ी अहम बात कही है कि दुनिया को है फिर मारकाए रूह व बदन पेश, तहज़ीब ने फिर अपने दरिंदों को उबारा, अल्लाह को पामर्दी मोमिन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। तो अहले ईमान को अल्लाह पर भरोसा करते हुए इस निज़ाम के ख़िलाफ़ बगावत करनी चाहिए, इस निज़ाम को तब्दील करके आदिलाना इस्लामी निज़ाम कायम करना चाहिए जिसमें किसी की एक्सप्लॉयटेशन नहीं। और आखिरी बात इस ज़मीन में ये है कि ये दर हकीकत ये तहज़ीब का ये रूह कि जिसमें सेक्स फ्री सोसाइटी का मामला हो, ये दर हकीकत औरतों की एक्सप्लॉयटेशन है। मर्द के अंदर अल्लाह ताला ने हज़ उठाने की, लुत्फ़अंदोज़ होने की जो भी एक वो मादा रखा है वो इसीलिए ताकि उसे औरत की ज़रूरत रहे, और औरत को पैसिव रखा है ताकि ये उसके लिए मेहनत करे, जिद्दोजहद करे, भाग दौड़ करे, उसको घर बैठा के खिलाए पिलाए, रोटी दे और नान नफ़का मुहैया करे, उसे घर की मलका बना के रखे। घर का सारा इख्तियार उस नई नस्ल को परवान चढ़ाना और उसकी तरबियत करना औरत के ज़िम्मे लगा दिया है। अब मर्द अपनी ज़िम्मेदारियों से फ़रार चाहते हैं और अपने लुत्फ़ का मज़ा लेना चाहते हैं, और उसके लिए उसने फिर एक ऐसी तहज़ीब का डोल डाल दिया है कि जिसमें औरतें खुद मर्दों की लुत्फ़अंदोज़ होने की वो ज़रूरत जो है वो पूरा करती फिरती हैं। और इसका लाज़मी नतीजा फिर ये निकलता है कि मर्दों के अंदर से वो
تسکین جب ہو جاتی ہے تو اب ان کے اندر مزید افادہ کرنے کی طاقت یا کہنا چاہیے خواہش کم پڑنا شروع ہو جاتی ہے. تو جب سپلائی زیادہ ہو جاتی ہے تو ڈیمانڈ گھٹ جاتی ہے. جو معاشی اصول ہے تو وہ یہاں بھی اپلائی ہوتے ہیں کہ جب آپ اس طرح عام ہو جائیں گے تو آپ کی قیمت گر جائے گی, آپ کی قدر گھٹ جائے گی. جب آپ کی قدر اور قیمت گھٹے گی تو آپ کو پرائس جو ہے نا وہ پے کرنی پڑے گی اپنے اس غلطی کی. اور وہ یہ ہے کہ پھر آپ کی جب مرد کی نگاہ سے قدر و قیمت کم ہوگی تو پھر آپ کو ظاہر ہے اپنی معاشی جدوجہد پھر خود کرنی پڑے گی. وہ آپ ڈائیووں میں جا کے کنڈکٹری کریں یا کسی جہاز کے اوپر ایئر ہوسٹس کی ذمہ داری ادا کریں یا ہسپتالوں میں جا کے نرسز کی خدمات سر انجام دیں, لیکن یہ کہ آپ کو اپنی معاشی جدوجہد پھر کرنی پڑے گی. اور یہ یعنی یہ کہ آپ اپنی جو فطری ذمہ داریاں ہیں وہ بھی پوری کریں. حالانکہ مرد جو ہے حمل کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, وہ پھر بھی عورت ہی کو اٹھانا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اضافی ذمہ داری یہ آ جائے گی کہ اب جاؤ کما کے بھی لاؤ, آدھا آپ کا آدھا ہمارا, دونوں مل کے تو پھر گھر کا نظام چلائیں گے. گاڑی کے دو پہیے کا مطلب لیے لیتے ہیں لوگ کہ جناب آپ بھی کما کے لائیں تو ہم بھی کما کے لائیں گے, تو دوہری ذمہ داری ہو گئی. اور اوپر سے صنف نازک ہے, نازک مرد صنف قوی, عورت صنف نازک, اور جو صنف نازک ہے اس کے اوپر دوہری ذمہ داریاں, فطری ذمہ داریاں بھی اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ معاشی ذمہ داریاں بھی. تو یہ تو ظلم ہے, اور یہ ظلم کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ عورت کے ساتھ ہو رہا ہے. اور وہ ہنسی خوشی اس ظلم سے دوچار بھی ہے اور خوش بھی ہے کہ مجھے آزادی مل گئی. یہ آزادی کہاں ہے؟ یہ تو انتہائی یہ عیارانہ ظلم ہے کہ جس میں وہ گرفتار ہو گئی, جبکہ اللہ تعالیٰ خود عدل کرنے والا ہے. اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین, اور انہوں نے جو نظام دیا اس میں جو عورت کو آزادی ہے, جو وقار ہے, جو عزت ہے, جو اس کا مقام ہے, جو اس کا مرتبہ معین کیا ہے, اس کی پاؤں تلے جو ہے جنت رکھ دی. تو دوسری طرف یہ کہ مرد کو پابند کیا کہ وہ اس کے لیے جو ہے وہ کما کر لائے, اسے گھر بٹھا کے کھلائے. حافظ ناموس زن, مرد آزما مرد آفری, مرد کو آزمائش میں ڈالتا ہے, لیکن یہ کہ عورت کے لیے اس کی حفاظت کا بندوبست کرتا ہے. یہ جو محسنہ کا لفظ قرآن مجید میں آیا, محسنات خاندانی عورتیں جو کلے کے اندر ہیں, جو حفاظت میں پروٹیکٹڈ ہیں, یا یہ کہ وہ جو خامد والیاں ہیں ان کا پروٹیکٹر ان کا خامد ہے, تو انہیں تو پروٹیکشن چاہیے. اور اسلام کہتا ہے کہ مرد وہ پروٹیکشن فراہم کرے. اور آج کی تہذیب یہ کہتی ہے کہ نہیں, ان کو ریاست تو وہ پروٹیکشن دے گی, لیکن یہ کہ ایکسپلائٹیشن کے لیے وہ مرد کے آگے جو ہے وہ بالکل اس طرح ڈال دیے گئے جیسے کہ جانوروں کے آگے چارہ ڈالا جاتا ہے. اور جو صنف نازک ہوگا تو وہ پھر اسے قیمت ادا کرنی پڑے گی. اور وہ بیچاری عورت جو ہے, یہ سب سے بدترین ظالمانہ دور ہے عورتوں کے لیے, شاید تاریخ انسانی میں اس سے بڑھ کر کبھی نہیں تھا, لیکن چونکہ یارانہ ہے اس کی سمجھ ذرا دیر سے آئے گی. تو یہ چیز ہے کہ جس کو ایجوکیٹ بھی کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ نظام ہے کہ جس کو برپا کرنے کی بھی ضرورت ہے. تب جا کے لوگوں کو سمجھ آ پائے گی کہ ہو کیا رہا ہے, اور تب ہی اس سیلاب کے آگے بند باندھا جا سکتا ہے. تو تمام مخلص لوگوں سے جو یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی گندگیوں سے ہم بچیں, وہ نہیں بچ سکتے جب تک کہ اسلامی ریاست نہ قائم ہو جائے. تو ان سے گزارش یہ کہ ان چیزوں پر اپنی توانائیاں ضائع کرنے کے بجائے اپنی توجہ کو مرتکز کریں, اپنی محنتوں کو ایک نقطے پر فوکس کریں, اور وہ یہ ہے کہ اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد کرنی ہے. كان كالعذراء في خدر النقاء. خلق الملائكة